अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आलमगीर न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपका मेज़बान लेक्चरर तोकीर मुगल। और आज मैं मौजूद हूं तहसील सराय आलमगीर के नवाही गांव सिमली के एक मदरसा में, और यहां हमारे साथ मौजूद हैं अलामा मोहम्मद अब्दुल मुस्तफ़ा वाहदी साहब। इनसे हम माह रमज़ान के इस मुक़द्दस महीने में रह कर इबादत को किस तरह से कंटिन्यू रख सकते हैं, कोरोना वायरस से बचने की एहतियाती तदाबीर पे इस्लामी पहलुओं को मद्देनज़र रख के किस तरह से रोशनी डाली जा सकती है, और लॉकडाउन के रहते हुए हम किस तरह से अपने वक्त को कीमती बना सकते हैं, इन सवालों के जवाब जानेंगे। तो आइए गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अलामा साहब, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि चूंकि हर दूसरा शख्स इस क्रिटिकल सिचुएशन में ये कह रहा है कि आप अपने हाथ धोएं, सैनिटाइजर्स को यूज़ करें, जितना हो सके फासला रखें, जितना हो सके घरों से कम निकलें, तो आप इस्लामी पहलुओं को मद्देनज़र रख के इस बात पे किस तरह से रोशनी डालेंगे कि हम कोरोना वायरस की एहतियाती तदाबीर को किस तरह से अपना सकते हैं? इस्लाम इस बारे में क्या पैगाम देता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोरोना वायरस की वजह से जो लॉकडाउन हुआ और लोग जो हैं ये जिस्मानी बीमारी में मुब्तला हैं, इसके लिए उन्हें ये हदायत की जा रही है मीडिया की तरफ से और डॉक्टर साहिबान की तरफ से कि वो अपना हाथ 20 सेकंड तक धोते रहें। तो अगर इसको यूँ कर लिया जाए कि 3 मरतबा धोएं हाथ, कम से कम 3 मरतबा हाथ धोएं, टाइम पीरियड के बजाय उन्हें तरीक़ेकार बता दिए जाए कि 3 मरतबा हाथ धोएं, और अगर रिंग्स या अंगूठे वगैरह या नेल पॉलिश लगी है तो रिंग्स को हरकत दें और नेल पॉलिश को उतार दें ताकि नाखूनों को भी तरी मिले और अच्छे तरीके से हो। और साथ इस बात को अगर ऐड कर दिया जाए कि ये अमले रसूल है जिसकी तालीम आज से 1400 साल पहले कर दी गई है, तो इसके 2 फ़ायदे हैं। एक तो जिस्मानी सफाई सुथराई हो जाएगी, दूसरा इत्मीनान क़ल्ब भी है और ज़ख़ीरा आखिरत भी है। अगर मीडिया वाले और डॉक्टर साहिबान इस चीज़ को मोटिवेट करें और लोगों को बताएं तो उनके लिए भी दोहरा फ़ायदा है। अब देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मन तवद्दा वहसनल वुदूहा खरजत खतायाहु मिन जसदिही हत्ता तखरुज मिन तहति अज़फारिही, कि आपने फरमाया जिसने अच्छे तरीके से वज़ू किया उसके तमाम गुनाह धुल जाते हैं हत्ता के नाखूनों के नीचे से भी। तो मतलब ये हुआ कि ज़ाहिर की सफाई के साथ साथ बातिन की सफाई, जब कल्बी सफाई हो जाएगी, दिल इत्मीनान पाएगा, तो आज की सिचुएशन में जो टेंशन, डिप्रेशन, डिसहार्ट जैसी बीमारियां भी पैदा हो चुकी हैं, उनके ख़िलाफ़ भी एक मौसर मदाफ़ती निज़ाम है। ये जब दिल इत्मीनान पाएगा तो ज़ाहिर है टेंशन और डिप्रेशन वगैरह से वो महफूज हो जाएगा। तो अगर डॉक्टर साहिबान इसको यूँ कहें कि 5 वक्त की नमाज के लिए अच्छी तरीके से वज़ू किया जाए तो उसमें ज़िमनाना हाथ भी धुल जाएंगे और दूसरे मकासद भी हासिल हो जाएंगे। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लामा साहब, मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है कि ऑलमोस्ट 1.5 से 2 महीने हो गए हैं लॉकडाउन, और लोग घरों में जो है वो बोर हो रहे हैं। जिस तरह के लोगों के मैसेजेस आते हैं, लोग मिलते हैं तो बताते हैं हम घरों में घुट के रह गए हैं, हम बोरियत का शिकार हैं, बच्चे हमारे बोरियत का शिकार हैं। तो आप उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे कि वो अपने इस वक्त को किस तरह से कीमती वक्त बना सकते हैं? ये माह रमज़ान में ख़ुसूसी जो अहमियत है वो इबादत को है। इबादत 2 तरह की हैं, एक इज्तिमाई इबादत है और एक इनफरादी इबादत है। तो लॉकडाउन की वजह से गैदरिंग पर पाबंदी है, और जो आसानी से मस्जिद में आ सकता है, यानी बड़ी उम्र का ना हो, उसे कोई जिस्मानी प्रॉब्लम ना हो और ऐसी कोई सूरत हाल माने ना हो, तो वो तो ठीक है। तो जिसके लिए कोई प्रॉब्लम है तो वो अपने घर के अंदर जो है नमाज का, तरावी का अहतमाम कर ले। बकिया जो इबादत हैं कि वो तरावी नमाज तस्बीह है फॉर एग्ज़ाम्पल, इसके अलावा तहज्जुद के नवाफिल हैं, इसके अलावा कुरान पाक की तिलावत है, और सहरी का अहतमाम है, उसका खाना है, और इफ्तारी का करना है। ये तमाम जो मामलात हैं और मसरूफियात हैं ये तो ज़ाती नौइयत की हैं, इनफरादी नौइयत की हैं, इनको तो घरों के अंदर जारी रखा जा सकता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है कि बोर हो रहे हैं, वो बोर इसलिए हो रहे हैं कि बाहर की मसरूफियात से कट गए हैं,
تو باہر کی مصروفیات کا پھر وہ گھر میں اندر محفوظ، اس کا بہترین حال یہی ہے مسلمان کے لیے. مسلمان ہو تو بوریت ہو، تو یہ چیزیں تو دو اکٹھی نہیں ہو سکتی کہ مسلمان کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے، نسبت رسول اسے حاصل ہے، تو وہ اللہ اللہ کرتے رہے اور توبہ استغفار کرے اور لاک ڈاؤن سے چھٹکارے کی جو ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں استغاثہ کرے اور ذکر اذکار کے اندر مشغول رہے، قرآن پاک کی تلاوت کے اندر مصروف رہے، تو یقیناً بوریت کا یہ بہترین علاج ہے. بوریت ہوگی نہیں اگر وہ اللہ کی طرف توجہ رکھے گا. ماشاء اللہ علامہ صاحب، میرا نیکسٹ کوشچن آپ سے یہ ہے کہ چونکہ یہ وبا نہ صرف پاکستان میں بلکہ اس نے پوری عالم انسانیت کو اپنی لپیٹ میں لیا ہے، تو اس سے نہ صرف غریب طبقہ بلکہ امیر طبقہ بھی بہت متاثر ہوا ہے. تو آپ ان کو کس طرح سے گائیڈ کرنا چاہیں گے اسلامی نقطہ نظر کو سامنے رکھتے ہوئے کہ کس طرح وہ اپنے ان معاملات کو کنٹرول میں رکھیں اور کس طرح سے اپنے فائنینشلی پرابلمس کو یا معاشی استحکام کو یا کس طرح سے وہ برقرار رکھ سکتے ہیں؟ اس پہ تھوڑی سی گفتگو آپ فرمائیے، روشنی ڈالیے کائنڈلی. آپ نے بالکل بجا کہا کہ یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے یا کرونا وائرس کی وبا کی وجہ سے سارے طبقات زندگی متاثر ہوئے ہیں، زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی ہے. تو ظاہر ہے جو کمزور طبقہ ہوتا ہے وہ زیادہ متاثر ہوتا ہے. وہ لوگ جو صرف ضروریات زندگی کے لیے ہی ہاتھ پاؤں مارتے ہیں اور اسی کو بمشکل پورا کرتے ہیں، وہ زیادہ متاثر ہو رہے ہیں. تو اب اس سچویشن میں جو ہے وہ صورت اختیار کرنی چاہیے جو اولین دور میں صحابہ کرام نے اختیار کی، کہ ایک جنگ کے اندر جب ایک صحابی پیاس کے طلب میں جو ہے وہ کسی کو آواز دے رہا تھا، جب اس کے پاس پانی لایا گیا تو پاس ایک اور جو ہے وہ زخمی سپاہی جو ہے وہ بھی پیاس کے لیے اس نے ڈیمانڈ کر دی. تو وہ مسلمان جو ہے پیاسا اور زخمی ہے، اس نے اس کی طرف اشارہ کیا کہ پانی اس کو پلایا جائے. جب اس کے پاس لے کر گئے تو ایک اور جو ہے سپاہی جو پیاسا ہے اور زخموں سے چور چور ہے، اس نے آواز دی تو اس نے کہا کہ مجھے چھوڑو، میرے بھائی کے پاس پہنچو. تو پھر جب وہ تیسرے کے پاس پہنچے تو اس کے آخری سانس جو ہیں وہ نکل جا رہے تھے. تو پھر پہلے کے پاس پہنچے تو وہ بھی روح اس کی پرواز کر چکی تھی. پہلے کے پاس پہنچے تو اس طرح تینوں نے جو ہے اپنی جان کو نچھاور کر دیا، اس لیے تاکہ دوسرا مسلمان پیاسا نہ رہے. یہ ہمارے لیے ایک بہترین درس ہے اور تمام مسلمانوں کو اس پر عمل کرنا چاہیے اور مستحقین تک جو ہے وہ جو پیکج ہے صحیح طریقے سے پہنچنا چاہیے. اور اس کے ساتھ جو انفرادی طور پر جو مخیر حضرات کوشش کر رہے ہیں ماہ رمضان کے اندر انہیں اور تیز کوشش کر دینی چاہیے. ان کے لیے غریبوں کی امداد بھی ہے، غریب طبقے کی امداد بھی ہے، ساتھ ان کے لیے ذخیرہ آخرت ہے. اس کے ساتھ جو ذمہ دار ادارے ہیں وہ بھی چیک اینڈ بیلنس کو اس نظام کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کریں تاکہ کوئی مستحق جو ہے وہ محروم نہ رہے اور افطاری اور سحری کو اچھے طریقے سے وہ ضروریات پوری کر سکیں. جی تو دوستو، علامہ صاحب کا کہنا ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ ہاتھ دھوئیں، فاصلہ بھی رکھیں، جتنا ہو سکے کرونا وائرس سے بچنے کی احتیاطی تدابیر کو اپنائیں، لیکن اس سے بہتر ہے کہ آپ وضو کریں، اس سے نہ صرف آپ کو بیرونی طور پہ فائدہ ہوگا بلکہ اندرونی طور پہ بھی سیٹسفیکشن ملے گی. اور دوسرا، علامہ صاحب نے کہا کہ جو لوگ گھروں میں بور ہو رہے ہیں وہ کوشش کریں کہ جتنا ہو سکے تعلق بلا اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق کو رینیو کریں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق کو جوڑیں، جتنا ہو سکے اسلامی کتب کا مطالعہ کریں. اور انہوں نے غریبوں کے لیے کہا کہ جو رکھتے ہیں جو اوروں کے لیے پیار کا جذبہ، وہ لوگ کبھی ٹوٹ کر بکھرا نہیں کرتے. تو جتنا ہو سکے غریب لوگوں کی بھی مدد کیجیے. علامہ صاحب آپ کے بہت مشکور ہیں، آپ نے اپنے قیمتی وقت سے نوازا اور جامعہ گفتگو فرمائی. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. اپنے میزبان لیکچرر توقیر مغل کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد حاضر ہوں گا ایک اور نئے پروگرام کے ساتھ. فی امان اللہ، اللہ حافظ.